बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं JUIFA के सीनियर रहनुमा सेनेटर हाफिज हमदुल्ला साहब। हमदुल्ला साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा कि कहाँ मौलाना साहब दुआएं कर रहे थे हमारे साथ इंटरव्यू में कि ये हुकूमत ख़त्म हो, और कहाँ आज फरमा रहे हैं कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 अब जो भी है इसी हुकूमत से काम लेना है। बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं भी जिस तरह सबसे पहले जमीयत उलमा इस्लाम ने और मौलाना साहब ने जो मौक़िफ़ कौम पर वाज़ेह किया है वो यही कहा कि ये पार्लियामेंट अवामी मैंडेट का हामिल, हकीकी अवामी मैंडेट का हामिल पार्लियामेंट नहीं है, एक बात। दूसरी बात ये कि हम हुकूमत में शामिल नहीं होंगे, न साथ देंगे। आज भी मौलाना से पूछा गया पार्लियामेंट के सामने कि हमने सुना है कि आप हुकूमत के साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं, तो मौलाना साहब ने जवाब में कहा कि हुकूमत के साथ इत्तेहाद करना ये मेरे लिए सियासी और मेरी पार्टी के लिए सियासी खुदकशी है। जो पहले करा था, जमात भी उसी पर मौका पर खड़ी है जो पहले खड़ी थी। पार्लियामेंट के अंदर इशू टू इशू PTI से बात हुई है, लेकिन पार्लियामेंट से बाहर हम तहरीक चलाएंगे। जो 8 फरवरी के नतीजे में हमने तारीख का ऐलान किया था, उसी तरीके से हम तहरीक चलाएंगे। आपको अंदाजा होगा कि 7 सितंबर को मीनार पाकिस्तान में हमारा एक अजीम इज्तिमा होगा और 14 अक्टूबर को फिर सिंध में होगा। तो हमारा सिलसिला तो जारी है। हम तो हुकूमत के साथ न थे, न है, न आइंदा हुकूमत के साथ देने की कोई तवक्को नहीं। हाफिज साहब, कल तक आसिफ अली जरदारी साहब को मुक्तदिर हलकों का गुलाम कह रहे थे मौलाना साहब, और शहबाज शरीफ साहब को पपेट। हुकूमत को तो तस्लीम नहीं कर रहे थे, लेकिन आज कर रहे हैं। ये सब मुलाकातों के सबब ही हो रहा है। नहीं, देखिए, ये क्या तस्लीम करने का क्या मकसद है? जमीयत उलमा इस्लाम और आज मौलाना साहब ने पार्लियामेंट में कहा कि हम फॉर्म 45 वाले यहाँ बैठे हैं या 47 वाले वहाँ बैठे हैं, हम सारे डिफेक्टो है जो भी है, लेकिन हमें अमन व अमान के मसले पर सोचना होगा और संजीदगी से सोचना होगा। अब आप खुद अंदाजा लगाइए कि मौलाना का इस स्टेटमेंट का मकसद क्या है, मतलब क्या है कि क्या ये हकीकी पार्लियामेंट है? मौलाना ने ये भी कहा कि पार्लियामेंट यहाँ तक पहुँचा है कि पार्लियामेंट का पाकिस्तान के हवाले से, मुल्क की मफाद के हवाले से फैसले करने में पार्लियामेंट को कोई इख्तियार ही नहीं है, कोई किरदार ही नहीं है। बाहर से जो इशारा किया जाता है कानून साजी, फिर पार्टियां हरकत में आती है, फिर कानून साजी करती है, ये बाख्तियार पार्लियामेंट का शिवा होता है। तो मौलाना साहब का तो यही आज तकरीर का सबका खुलासा यही है। सर, मगर वो फिर भी फरमा रहे हैं कि अब इसी हुकूमत से ही काम लेना है। हुकूमती अज़ाइम बहरहाल बड़े वाजे हैं। क्या जो मुलाकातें भी हुई हैं, जुडिशल पैकेज की बातचीत हुई है इन बैठकों में, और मुआवनत देंगे? मेरे ख्याल में ये जो कानून साजी की बात हो रही है, जुडिशल पैकेज की बात हो रही है, ये तो अभी तक सिर्फ हवा में ये बातें चल रही हैं, अफवाह तक महदूद है। अभी तक हमारे सामने, पार्टी के सामने इस किस्म की कानून साजी के हवाले से कोई मुसवदा हुकूमत ने पेश नहीं किया है। अगर पेश किया जाता है तो फिर पार्टी बैठ के फिर सोचती है पार्टी उस कानून साजी को देखकर कि क्या कानून साजी इदारे की, जुडिशरी की इस्लाह के लिए है, उनकी इस्तेहकाम के लिए है, या पार्टी की फायदे में है, या हुकूमत के फायदे में है। इसके पीछे बदनीति है या नेकनीति है, इन तमाम चीजों को देखना पड़ता है, टाइमिंग को और वक्त को भी देखना पड़ता है। खुलासा कलाम ये है कि हम अभी फैसला नहीं कर चुके हैं, क्योंकि अभी तक हकायक सामने आया नहीं है कि आया वो मुसवदा क्या है। हमारे सामने कुछ भी नहीं है। जब हवा में बातें चल रही है और अफवाह तक महदूद है तो इसको अफवाह। कुछ बातें हवा में हैं और कुछ बड़ी वाज़ेह भी दिखना शुरू हो गई हैं। आप लोग साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। जिस सोलो फ्लाइट का शिकवा आप कल तहरीक इंसाफ से कर रहे थे, आज खुद इस पे गामजन नजर आ रहे हैं। झुकाव पुराने इत्तेहादियों की तरफ बढ़ता दिखाई दे रहा है, या फिर तहरीक इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ आज भी झुकाव है? वाज़ेह कीजिए। मैंने कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम की मौक़िफ़ के वो तनहा तहरीक चलाएगी। पार्टी की, जमीयत की, मौलाना की झुकाव न हुकूमती इत्तेहाद, हुकूमती पार्टियों की तरफ मौलाना की झुकाव है, न हुकूमत की तरफ झुकाव है, न तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की तरफ हमारा झुकाव है। किसी भी तरफ हमारी झुकाव नहीं है। हमारा झुकाव है
تو وہ عوام کی طرف ہمارے جھکاؤ ہے، قوم کی طرف ہمارے جھکاؤ ہے، ملک کی طرف ہمارے جھکاؤ ہے، آئین کی بحالی کی طرف ہمارے جھکاؤ ہے، ایک آزاد خود مختار پارلیمنٹ اور حقیقی جمہوریت کی طرف ہمارے جھکاؤ ہے، اور کسی فریق کی طرف ہمارے جھکاؤ نہیں ہے۔ سر یہ تو میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ نہ پی ٹی آئی اور نہ نون لیگ کسی کی طرف جھکاؤ نہیں ہے، یعنی کہ عوام، قوم، آئین کی بالادستی، آئین کی بحالی، ایک آزاد خود مختار پارلیمنٹ، مطلب نہ حکومت اس سے کمیٹڈ ہے، نہ ہی آپ کے نزدیک آج تحریک انصاف اور حزب اختلاف کے آپ کے دوست۔ دیکھیے، حکومت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوا تھا۔ وہ جس مینڈیٹ کے نتیجے میں حکومت وجود میں آئی ہے یا پارلیمنٹ وجود میں آئی ہے، اس سلسلے میں ہماری موقف بالکل واضح ہے کہ 8 فروری کا الیکشن نہیں تھا، یہ آپشن تھا۔ جہاں تک تاریخ تحفظ آئین پاکستان کی بات ہے، اس کی بیانیے پر ہمیں اعتراض نہیں ہے۔ بیانیہ درست ہے ان کا کہ وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ 8 فروری الیکشن صاف اور شفاف الیکشن نہیں تھے، ہم بھی یہی کہتے ہیں۔ چند چیزیں ہوں گی جہاں ہمارے اور ان کے درمیان کچھ اختلاف رائے ہو سکتا ہے، لیکن اصل بات تاریخ تحفظ آئین پاکستان میں جو سب سے بڑی پارٹی ہے پی ٹی آئی کی، بار بار وہ آئے ہیں، ان کے وفود مولانا کے پاس ہمارے موقف کی تائید بار بار کر چکے ہیں، اور عمران خان کے پیغامات لے کے آئے ہیں کہ ہم آپ کے موقف کی تائید کرتے ہیں، لیکن ایک پلیٹ فارم پر ہم کیوں متحد نہیں ہو سکتے؟ وہ اس لیے کہ وہاں پارٹی فیصلہ کن اختیار کس کے پاس ہے، وہ جس کے پاس ہے وہ جیل میں ہے، اس لیے کنفیوژن ہے۔ یہ کنفیوژن ابھی بھی برقرار ہے کیونکہ عمران خان جیل میں ہے۔ سر وہ تو ابھی باہر آتے دیکھ نہیں رہے، بٹ ان دا پروسیس تجربہ کار سینئر سیاستدان اس نظام سے پیچھے ضرور ہٹ رہے ہیں، اور آپ روایتی طور پہ اسی نظام کے قریب آتے دیکھ رہے ہیں۔ دیکھیے، یہ آپ کو اندازہ ہے کہ یہ جو باقاعدہ مینج کر کے الیکشن ہوتا ہے، اس الیکشن کے نتیجے میں جو اصل سینئر تجربہ کار جو 40 سال 35 سال سیاست میں رہے ہیں، نشیب و فراز، ان کے سامنے مختلف چیلنجز آئے ہیں، ان سیاستدانوں کو بذات خود اور ان کی پارٹیوں کے ہجوم کو اس پر کٹ لگایا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ سیاستدانوں کو دیوار سے لگاتے ہیں۔ اس کی مثال انہوں نے سردار اختر مینگل کی دی کہ وہ پارلیمنٹ سے مایوس ہو چکے ہیں، ان کی بات کوئی سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ میں پارلیمنٹ میں کھڑا ہوں، مولانا نے خود کہا کہ میں اس پارلیمنٹ سے مایوس ہوں، لیکن کروں کیا؟ بات تو یہاں پارلیمنٹ میں کرنی ہے۔ تو اس کا مقصد یہ ہے، یہ جو بھی پروسیس ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ باہر سے فیصلے آ جائے اور ہم اس پر انگوٹھا لگائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سیاست کا اور اصل سیاستدانوں کا، حقیقی لیڈرشپ کا کوئی کردار نہیں ہے، تو جواز سے تو لگایا جاتا ہے، اس کا تو کوئی اور مقصد ہو نہیں سکتا۔ بہت بہت شکریہ حافظ حمد اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے۔ آپ نے گفتگو سنی، حکومت کا ہر صورت حصہ نہیں بنیں گے، لیکن جھکاؤ تحریک انصاف کی طرف بھی نہیں ہے، نہ آئین تحفظ پاکستان کی طرف ہے، نہ ہی حکومت کی طرف ہے۔ سولو فلائٹ پر گامزن آج بھی مولانا فضل الرحمان اب لچک دکھاتے دیکھے جا سکتے ہیں، اب اسی حکومت سے کام لینے پر آمادہ ہو گئے ہیں۔